अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। राज महल के सुन्नी मुसलमानों, आओ सबसे पहले आप हजरात ये वीडियो मुलाहिजा फरमाइए। नबी ने फरमाया कि इसी सूरत में दिल से उस काम को बुरा जानो, दिल से उस काम को बुरा जानो। तो जहाँ पर बुराई हो, जिस समाज में, जिस गांव में, जिस इलाका में, जहाँ और लोगों के अंदर अगर उस बुराई को रोकने की ताकत है तो अपनी ताकत से रोके, और अगर ताकत होने के बावजूद बुराई को ना रोके तो इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला का आम अज़ाब नाज़िल हो जाएगा। जहाँ पर बुराई हो रही है, आम हो रही है, बुराई आम हो रही है और समाज के अंदर ताकत है रोकने की, उसके बावजूद नहीं रोक रहा है तो अल्लाह ताला का आम अज़ाब नाज़िल हो जाएगा। अब उस गांव में चाहे आलिम हो उस पर भी अज़ाब आएगा, हाजी हो उस पर भी अज़ाब आ जाएगा, कोई भी हो नमाजी हो अज़ाब आ जाएगा। क्यों आएगा? इसलिए कि बुराई हुई थी तो किसी आलिम ने रोका नहीं था। हाजी साहब भी चुप थे, मौलवी साहब भी चुप थे, मुफ्ती साहब भी चुप थे, गाजी भी चुप थे, नमाजी भी चुप थे, सब उसी अज़ाब में मुब्तला हो जाएगा। इसलिए हमारे उलमाए किराम ने इन तमाम चीज़ों को देखते हुए यह तंजीम बनाई कि जिस तरीके से भी हो हम अपने समाज के लोगों को जागरूक करेंगे, उनके अंदर दीनी बीदारी लाएंगे, इसलिए कि हम मुसलमान हैं। हम क्या हैं? मुसलमान है। और सच्चा पक्का मुसलमान वो होता है जो अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारता है। इन तमाम बुराइयों को जब हम छोड़ देंगे और शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे, हजरात अब आइए इस प्रोग्राम की 2-3 तस्वीर आप हजरात पहले मुलाहिजा फरमाइए, उसके बाद उस पर तबसरा समाअत कीजिए। आप हजरात ने जो वीडियो देखी, अगरचे वीडियो बहुत ज़्यादा लाइटिंग नहीं होने की वजह से बिल्कुल साफ़ नहीं है, मगर जो बात कही जा रही है वो बात आपने समाअत की और वीडियो देख कर के आपने महसूस किया होगा कि उलमाए किराम हैं और सामने बैठी हमारी आवाम है। जानते हैं ये हमारे राजमहल के हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अब्दुल खालिक साहब जो जामे अशरफ की चौशा मुक़द्दसा के सदरुल मुदर्रिसीन हैं, वो सामने बैठे हुए हमारे सुन्नी मुसलमान भाइयों को समझा रहे हैं, नसीहत कर रहे हैं। इसी प्रोग्राम में मुफ्ती आज़म झारखंड मुफ्ती रज़ाउल हक़ मिसबाही साहिब क़िबला वो भी मौजूद हैं और हमारे दिगर उलमाए किराम भी मौजूद हैं। ये प्रोग्राम बैर बन्ना बाज़ार यानी मदरसा अशरफिया दियानतुल उलूम बैर बन्ना जामनगर राजमहल के पास जो मार्केट है बैर बन्ना बाज़ार, वहाँ पर ये दीनी इस्लाही समाज सुधार वाला बेगर खर्चा के प्रोग्राम किया जा रहा है। ये प्रोग्राम मगरिब से लेकर इशा तक किया गया। वहाँ के उलमाए किराम ने, वहाँ के जिम्मेदारान ने एक माइक का इंतज़ाम किया और तंजीमें उलमाए अहले सुन्नत राजमहल के लोगों ने वहाँ जाकर उलमाए किराम की टीम को ले जाकर एक ऐसा प्रोग्राम किया
جس سے سماج میں بیداری پیدا ہوگی، سماج میں سدھار آئے گا، اور انشاءاللہ تعالی ہمارے مسلمان بھائیوں کو دین کی سمجھ بوجھ اچھے طریقے سے آئے گی۔ میرے بھائیوں، آج ہمارے راج محل میں اسی قسم کے پروگرام کی ضرورت ہے۔ ہم نے راج محل میں بڑے بڑے جلسے کیے، مگر فائدہ کچھ ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے۔ اس وجہ سے ہمارے راج محل میں بے شمار برائیوں نے جنم لے لیا ہے۔ ہمارے راج محل میں سماج سدھار کی سخت ضرورت ہے۔ اس لیے آپ کے راج محل کی اپنی تنظیم جو سن 2022 میں علماء کرام کی میٹنگ رکھ کر کے بنائی گئی تھی، اور اس کے بہت سارے شعبہ جات ہے، اس کے بہت سارے ڈپارٹ ہے، جس میں طرح طرح کے کام ہو رہے ہیں، جو اور انشاءاللہ الرحمن بہت سارے کام آئندہ بھی ہوتے رہیں گے۔ یہ پروگرام 23 فروری 2025 کو بیربنا مارکیٹ میں، بیربنا بازار میں کیا گیا۔ لہٰذا میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے یہاں کوئی مارکیٹ ہے، آپ کے یہاں کوئی بازار ہے جہاں پر مغرب سے لے کے عشاء تک ہمارے سنی مسلمان بھائی چائے کی دکانوں میں، پان کی دکانوں میں ادھر ادھر بیٹھ کر رہتے ہیں، ان کو کچھ دینی پیغام دیا جائے، ان کی اصلاح کی جائے، سماج سدھار کے لیے ان کو کچھ سمجھایا بجھایا جائے، تو آپ تنظیم علماء اہل سنت راج محل کے علماء کرام سے، ذمہ داران سے رابطہ کریں۔ انشاءاللہ تعالی تنظیم علماء اہل سنت راج محل یعنی سنگٹھن علماء اہل سنت راج محل کے لوگ اور ذمہ داران اور علماء کرام آپ کے یہاں پہنچ کر آپ کے وہاں بھی لوگوں کو سمجھانے اور بجھانے کا کام کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ حضرات سے گزارش کروں گا کہ آپ حضرات اگر چاہتے ہیں کہ یہ تنظیم اچھا کام کر رہی ہے، یہ سنگٹھن جس کی باغ ڈور علماء کرام نے سنبھالی ہے، یہ بہت اچھا کام ہے، تو آپ حضرات اس تنظیم سے، اس سنگٹھن سے جڑ جائیں، اس کے ممبر بنیں، اور ہر طریقے سے اس تنظیم کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ آپ حضرات کو یہ بھی بتا دیں کہ الحمدللہ 2 سال کے اندر اس تنظیم نے راج محل میں وہ کام انجام دے دیا ہے جو اس سے قبل آج تک راج محل میں کسی تنظیم نے وہ کام انجام نہیں دیا ہے۔ وہ کیا کام ہے؟ انشاءاللہ تعالی وقت آنے پر وہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ جائے گی۔ لہٰذا آپ حضرات سے گزارش کریں گے کہ اس تنظیم سے زیادہ جڑیں اور لوگوں کو جوڑیں۔ اب تک اس تنظیم میں الحمدللہ 250 علماء کرام راج محل کے جڑے ہوئے ہیں اور کام کر رہے ہیں، اس کا سپورٹ کر رہے ہیں۔ لہٰذا سنی مسلمانوں سے جو راج محل میں رہتے ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ حضرات بھی جڑیں۔ یہ سنگٹھن، یہ تنظیم جھارکھنڈ سرکار میں رجسٹرڈ ہے الحمدللہ، اس کا اپنا پین کارڈ ہے الحمدللہ۔ اس کا کوئی بھی کام ہوگا تو وہ لیگل طریقے سے ہوگا الحمدللہ۔